अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूं यशवीन जमाल। आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जो बेल आइकन है साथ में उसको भी प्रेस कीजिएगा ताकि जैसे जैसे हम नया कंटेंट चैनल पर अपलोड करते हैं वो साथ ही साथ आपको उसका नोटिफिकेशन आता रहे कि कोई नया मटेरियल जो है वो अपलोड हुआ है कलम कैमरा पे। अच्छा, कुछ मसरूफियात की बुनियाद पर मैं बहुत ज़्यादा कल से सोशल मीडिया और मीडिया को नहीं देख सकी, लेकिन आज जब मेरी नज़र पड़ी ट्विटर पर बिलखुसूस तो मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही है और डिस्कशन हो रही है कि सहाफ़ी का क्या किरदार और काम होता है, सहाफ़ियों को क्या किसी सर्टन तरीके से बिहेव करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सो देन दैट कॉट माई अटेंशन कि क्या हुआ है, जो सहाफ़ियों के किरदार को लेकर एक बहस जो है चल पड़ी है। फिर कुछ सीनियर जर्नलिस्ट के नाम मेरी नज़र से मुख्तलिफ ट्वीट्स के अंदर गुजरे जिनके ऊपर जाहिर है हर लिखने वाला और कमेंट करने वाला अपनी अपनी अप्रोच, अपनी अपनी पसंद और नापसंद के हवाले से कमेंट कर रहा था, क्योंकि जाहिर है जब कोई सहाफ़ी, कोई एंकर पर्सन पब्लिक स्पेस में होता है, लिखता है, बोलता है, सवाल करता है, बात करता है, तो डिफरेंट लोग जिनकी डिफरेंट नज़रियात, ख़यालात या पॉलिटिकल इंक्लिनेशंस होती हैं वो उसके हिसाब से जो है हमें पसंद नापसंद भी करते हैं, हमसे अग्री और डिसअग्री भी करते हैं। तो उसके हिसाब से मैंने देखा कि एक डिबेट कुछ सीनियर नामों को लेकर भी हो रही थी कि क्या इन लोगों को ऐसा करना चाहिए था, क्या जर्नलिस्ट को किसी पॉलिटिकल पार्टी के कारकुन की तरह बिहेव करना चाहिए। तो फिर मेरी नज़र से ये एक पिटिशन गुजरी और अब मैंने तफसील से पढ़ा है इस पिटिशन को और तमाम तर जो उसके नुकात हैं वो मैंने देखे हैं। एक पिटिशन फाइल की गई है और उसके अंदर 19A आर्टिकल का जो क्लॉज है 19A उसको बुनियाद बनाकर जो कि ये इंश्योर करता है कि एक्सेस टू इंफॉर्मेशन जो है वो सबका राइट है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से अगर आप तफसील से इस आर्टिकल को पढ़ें तो ये बात करता है। उसको बुनियाद बनाकर ये कोर्ट में गए हैं कुछ लोग, जिसके अंदर 15 प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट जो कि मुख्तलिफ चैनल्स पर प्रोग्राम्स भी कर रहे हैं और लिखते हैं, कमेंट करते हैं, सोशल मीडिया पर आप लोगों के साथ इन टच रहते हैं, वो लोग साइन उन्होंने किया है, वो पिटिशनर्स हैं इसके अंदर। और इस आर्टिकल को बुनियाद बनाकर ये सवाल किया गया है कि थोड़ा सा इंफॉर्मेशन का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया और एक्सेस टू इंफॉर्मेशन की जो बात की गई है, एक तो इसको थोड़ा सा डिफाइन करके दे जो ऑनरेबल कोर्ट है कि एक्सेस टू इंफॉर्मेशन से क्या मुराद है और क्या ऐसी चीज़ है कि जिसको कौन सी इंफॉर्मेशन ऐसी है कि जिस तक एक्सेस को अगर डिनाई किया जाएगा तो वो आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के इस आर्टिकल की ब्रीच जो है वो कंसिडर उसको किया जा सकता है। अच्छा, यहाँ तक तो ये मामला ठीक है, सही समझ में आता है। जब हम बात करते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, फ्रीडम ऑफ स्पीच की, तो हम हमेशा ये बात कहते हैं कि इस मुल्क के अंदर भी एंड वर्ल्ड ओवर ऑल्सो इस तरह के मामलात को प्रमोट करने के लिए, इन पर अवेयरनेस देने के लिए, इनके साथ खड़े होने के लिए सहाफ़ी बिरादरी का किरदार भी है। सहाफ़ियों ने बेशुमार कुर्बानियाँ भी दी हैं। सहाफ़ी बिरादरी को मज़ीद भी अगर इस पर आगे आना पड़े और खड़ा होना पड़े तो ज़रूर खड़ा होना चाहिए। लेकिन जब थोड़ा सा आप इस पिटिशन को आगे जाकर जो है वो पढ़ते हैं तो आपको समझ में आता है कि जो भी सारा मामला है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का, फ्रीडम ऑफ स्पीच का, कौन लोग हैं जो बात कर सकते हैं, किससे बात कर सकते हैं, किससे नहीं कर सकते हैं, इस डिबेट को जो ओपन किया है इसके अंदर, इस पिटिशन के अंदर, तो सारा मामला लगता है कि किसी एक कॉन्विक्ट, अगर कोई शख्स कन्विक्टेड हो, अगर कोई शख्स प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हो, एब्सकॉन्डर हो, तो उस मामले के अंदर जो एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है, जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात है, जो राइट टू गिव आउट योर ओन ओपिनियन अबाउट समथिंग, जो उसकी बात है, वो सारा मामला फिर इस एक पॉइंट के इर्द गिर्द बिल्ड होता हुआ इस पिटिशन में दिखाई देता है कि अगर कोई शख्स जो है वो प्रोक्लेम्ड एब्सकॉन्डर है, ऑफेंडर है, अगर कॉन्विक्ट है, तो फिर उस सूरत में क्या उस शख्स को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो किसी पब्लिक फोरम पर बात कर सकता है? क्या उसको ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो अपनी राय दे सकता है? क्या अगर उस शख्स को उसके इस इख्तियार से महरूम कर दिया जाए तो फिर क्या वो जो उस इंसान की शख्सी आज़ादी है जो कि पाकिस्तान का आइन हम सबको बतौर पाकिस्तान के शहरी इंश्योर करता है और देता है, क्या वो उस शख्स की शख्सी आज़ादी पर फिर उस पर्सपेक्टिव में क्या कोई अटैक नहीं है? उसके बाद जितने भी सवालात हैं वो इसी एक दायरे, इसी एक नुक्ते के इर्द गिर्द जो है वो बिल्ड हो रहे हैं। तो फिर जब हमारे कुछ सीनियर जर्नलिस्ट, बहुत मोहतरम लोग, बल्कि इस लिस्ट के अंदर कुछ लोग ऐसे कि जिनसे बहुत अच्छा ज़ाती ताल्लुक़ है और मोहतरम है, उनका एहतराम है और हमेशा रहेगा, लेकिन फिर अगर उनसे ये सवाल किया जा रहा है कि क्या वो किसी एक शख्स के लिए
یہ کر رہے ہیں, کیونکہ ریسنٹلی کس کی تقریر روکی گئی, کون کنوکٹڈ ہے, کون پروکلیمڈ اوفینڈر ہے, کس کو اس کی رائے دینے سے اور اس کی رائے کو آگے نشر کرنے سے روکا گیا ہے. میرا خیال ہے کہ اس سوال کا جواب ڈھونڈنا بہت مشکل تو نہیں ہے, ہم سب جانتے ہیں. تو پھر اگر آپ پورے معاملے کو, فریڈم آف ایکسپریشن کو چھوڑ کر, ایک عام آدمی کی آزادی اظہار کو چھوڑ کر, اگر آپ اس کو صرف اس نقطے پر لے آئیں گے کہ وہ کنوکٹڈ جو کوئی آدمی ہے اس کے ساتھ کیا معاملہ ہونا چاہیے, تو سوال تو اٹھیں گے. سوال تو پھر ہوگا اس بات کے اوپر کہ کیا نواز شریف کو بولنے کا حق ہے کہ نہیں ہے. یہ سوال ان کی جماعت کے کسی کارکن کو پوچھنا نہیں چاہیے تھا, یا مناسب نہیں ہوتا کہ ان کی جماعت کا کوئی کارکن یا کوئی سینئر لیڈر جا کر یہ سوال کرتا. لوگ تو اب یہ بھی سوال کریں گے پھر الطاف حسین کو بھی روکا گیا تھا تقریر کرتے ہوئے, اب اس کے کیا ڈائنامکس تھے اور وہ کیوں روکا گیا تھا, پھر اس کو بھی ڈیفائن کروائیے. اور اس کے بعد اگر طے ہو جاتا ہے کہ ٹھیک روکا گیا تھا تو معاملہ ختم ہو جائے گا, لیکن ایٹ لیسٹ پھر اس کا بھی انالیسس ہونا چاہیے. تو میں جتنا میں نے اس کو پڑھا ہے, میں نے سوچا تھا کہ میں جو کچھ امپورٹنٹ پورشنز ہیں اس پٹیشن کے اندر سے وہ آپ کو پڑھ کے بھی سناؤں گی, لیکن اس کی ضرورت اس لیے محسوس نہیں کر رہی ہوں کہ انہوں نے جو بھی سوال پوچھا ہے, جہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا لوگوں تک اپنی رائے پہنچانے میں کوئی خرابی ہے, جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ایکسیس ٹو انفارمیشن کو کون ڈیفائن کرے گا اور کتنی انفارمیشن جو ہے وہ اس پیرامیٹر پر پوری اترتی ہے کہ وہ لوگوں تک پہنچنی چاہیے کہ نہیں پہنچنی چاہیے. تو اس سب کا جو سٹارٹنگ پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ کیا کوئی ابسکانڈر, کوئی ایسا شخص جو کہ کنوکٹڈ ہے کسی کرائم کے اندر, جو کوئی پروکلیمڈ اوفینڈر ہے, اگر وہ کوئی بات کر رہا ہے اور اس کی رائے کو آپ لوگوں تک نہیں پہنچنے دے رہے, تو کیا جو لوگ اس کی رائے سننا چاہتے ہوں یا سن سکتے ہیں, تو کیا یہ ایکسیس ٹو انفارمیشن کا بریچ نہیں ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ اس کے اندر زیادہ بحث کی گنجائش پھر رہ نہیں جاتی ہے. جو لوگوں کا نام اس لسٹ کے اندر ہے, مناسب ہوتا کہ اگر ایک براڈر چیز کے اوپر بات کرتے, پیمرا کے رول پر بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ میڈیا والے نہیں کریں گے تو کون کرے گا, ضرور کریں. لیکن جب ہم صرف پیمرا کے کردار پورے کو لے کر صرف ایک پیمرا کے کردار پر بات کرتے ہیں کہ وہ کسی کی تقریر نشر کرنے سے روک رہا ہے یا کسی کی اسٹیٹمنٹ آگے جانے سے روک رہا ہے, تو سوالات تو لوگ اٹھائیں گے. صحافیوں کا یہ کام نہیں ہونا چاہیے. صحافی کا کام سوال کرنا, صحافی کا کام وہ انفارمیشن لوگوں تک پہنچانا جو کہ لوگوں کے پاس نہیں ہے. لیکن اگر آپ کورٹ چلے جائیں, آپ نواز شریف صاحب کی کوئی ایسی بات ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ لوگوں تک پہنچنی چاہیے ان یور کیپیسٹی ایز اے جرنلسٹ, بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پر بھی بات کرتے ہیں, میں خود بھی بہت دفعہ کوئی انفارمیشن ملے شیئر کر لیتی ہوں, بہت سارے لوگ اپنے پروگرامز کے اندر بات کرتے ہیں, وہاں تک بالکل درست ہے. لیکن اس معاملے کو لے کر پروٹیسٹ کرنے کی حد تک بھی بات اگر کوئی سمجھتا ہے تو بے شک کرے. لیکن اگر آپ کورٹ چلے جائیں اور آپ اس چیز کو لے کر اتنا سیریسلی کھڑے ہو جائیں کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا اور اس کے اوپر کوئی لیگل جو ہے وہ وے فارورڈ تلاش کرنا ہوگا, تو صحافیوں کو میرا خیال ہے کچھ تھوڑا سا آبجیکٹیولی بیہیو کرنا چاہیے, تاکہ جو صحافت کا جو ایک ڈیفینیشن ہے وہ اس پر پورے اترتے رہے. یہ کام جو ہے وہ میاں صاحب کو خود اگر کورٹ جاتے, ان کی جماعت سے کوئی کورٹ جاتا, ان کے پاس بہت سینئر رہنما ہیں جن کی ہم بہت عزت اور قدر کرتے ہیں, ان میں سے کوئی اگر کورٹ جاتا تو یہ ایک زیادہ مناسب معاملہ ہوتا, بجائے اس کے کہ یہ 14-15 لوگوں کی ایک فہرست ہے جس کے اندر بہت بڑے بڑے کداور نام ہیں پاکستان کی صحافت کے, اور وہ کورٹ چلے گئے ہیں ایک پروکلیمڈ اوفینڈر کا رائٹ پتہ کرنے کے لیے. یہ بات میری سمجھ سے کم بالاتر ہے. اس طرح کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. اور جب ہم بات کرتے ہیں کہ میڈیا کو کس طریقے سے کنٹرول کیا گیا, کہاں کنٹرول کیا گیا, کب کنٹرول کیا گیا, تو نواز شریف کا اپنا دور جو ہے وہ بھی کوئی بہت سنہرا نہیں ہے اس معاملے سے. جنگ گروپ اٹ سیلف جن کے لیے ابھی وہ بہت بات ان کے لوگ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, بہت دفعہ میاں صاحب جو ہیں وہ ایٹ کراس روڈز رہے جنگ گروپ کے ساتھ, ان کے معاملات اچھے نہیں تھے. صحافیوں انڈیویجول جرنلسٹ کے ساتھ جو معاملات رہے وہ بھی ہم سب کے سامنے ہیں. ایک اور میڈیا گروپ ہے, اس سے تعلق رکھنے والے کچھ صحافیوں کو نام لے کر بلکہ اس میڈیا چینل کا بوائیکاٹ کیے رکھا اپنے دور حکومت میں, اور پھر اس کے بعد بہت سارے ادھر بیٹھے ہوئے ایسے اینکرز ہیں جن کے پروگرام میں ابھی تک جانا بہت سے لوگ ان کے گوارا نہیں کرتے, اور ہمیشہ اگر آپ پرسنلی بھی بات کریں تو ان کے بارے میں ان کی رائے یہ ہوتی ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کو پروموٹ کر رہے ہیں. یہاں تک بھی کہتے رہے کہ یہ جو آزاد میڈیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور عمران خان کو لانے میں رول ادا کیا میڈیا کا, یہ کام نہیں ہوتا. تو اگر کوئی خان صاحب کے لیے بات کرے اور میڈیا کا کردار جو ہے وہ پھر انڈر کویسچن آتا ہے, تو بالکل اسی طریقے سے میڈیا کو یہ کام بھی نہیں, کسی کے حق میں بھی اس طرح کا جو معاملہ ہے وہ میڈیا والوں کو اوائڈ کرنا چاہیے کہ وہ ایسا معاملہ نہ کرے. اور آخر میں جو سب سے دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ مجھے جو چیز بہت انٹرسٹنگ لگی وہ یہ کہ ایک ناشتہ
बहुत ज़ेर बहस रहा कि नून लीग के कुछ सीनियर रहनुमाओं ने, जिसमें बिलखुसूस शाहिद खाकान अब्बासी जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी हैं, उनका नाम कि जी उन्होंने नाश्ते में बुलाया था और वहाँ पर इस पिटिशन की डिटेल्स जो है वो तय हुई थी। मैं भी इन्वाइटेड थी उस नाश्ते पर, लेकिन इस कोरोना वायरस पेंडेमिक की वजह से मैं जा नहीं सकी। तो आज मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि अगर मैं वहाँ पर होती तो एटलीस्ट मैं एक बेटर पोजीशन में होती, एक पर्सनल ओपिनियन देने की पोजीशन में होती कि वहाँ पर क्या वाकई ऐसा हुआ था कि नहीं हुआ था। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगज़ेब, मिफ्ता इस्माइल, मोहम्मद ज़ुबैर, ये 4-5 लोग हैं जो कि प्राइमरीली उस नाश्ते को होस्ट कर रहे थे, और भी अगर कोई लोग थे वहाँ पर मेरे इल्म में नहीं है। तो ये कम से कम इस किस्म की शख्सियात नहीं है कि वो किसी को बुलाकर इस चीज़ पर कन्विंस करेंगी कि कोर्ट चलते हैं मियाँ साहब के हक़ में। तो ये जो भी प्रोसीजर है, ये कोई ब्रॉडर लेवल के ऊपर ये बात हुई है। कुछ सहाफ़ियों को अब इस बात पर एतराज़ हो रहा है, आई डोंट नो, कि जो सोशल मीडिया पर प्रेशर आ रहा है, जो रिएक्शन आ रहा है, उसकी बुनियाद पर आसमा शराजी साहिबा ने, नसीम ज़हरा साहिबा ने ट्वीट किया है और जो कंटेंट्स हैं इस पिटिशन के, उसके ऊपर बात की है कि हम पर्सन स्पेसिफिक बात नहीं करना चाहते, ये बात हमारे इल्म में नहीं थी। तो अगर इल्म में नहीं थी तो फिर थोड़ा सा इसकी अब वजाहत की ज़रूरत है कि फिर पिटिशन किसने ड्राफ्ट की। पिटिशन को पढ़े बगैर पिटिशन पर अपना नाम अगर सीनियर सहाफ़ी लिखवाएंगे तो फिर ये कुछ अजीब सा मामला, ये भी सुनने में और अंडरस्टैंड करने में एक अजीब सा मामला लगता है। तो मेरा ख्याल है कि इस इशू को क्लैरिफाई करने की ज़रूरत है जर्नलिस्ट की जानिब से भी, और सहाफ़ियों को कोशिश करनी चाहिए कि आज़ादी इजहार के लिए बात करना, लड़ना, खड़ा होना हमारा काम है, लेकिन किसी एक शख्सियत के इर्द गिर्द किसी भी चीज़ की को, इस तरह के किसी भी मामले को बिल्ड अगर करेंगे तो वो फिर कुछ थोड़ी सी ज़्यादती लगती है इस बात के साथ, उन लोगों के साथ जो कि हम लोगों को फॉलो कर रहे होते हैं। ये काम पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो वर्कर्स हैं, जो लीडर्स हैं, उन पर छोड़ दिया जाए तो ज़्यादा मुनासिब होगा। आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।